क्रिमिनल्स मोस्ट वांटेड जराइम की खोज में बार देखिए क्रिमिनल्स मोस्ट वांटेड में एक 14 माह का मासूम सा बच्चा जब घर की दहलीज से अचानक ही अगवा कर लिया गया। उसके बगैर नींद नहीं आती सर। इसके बाद क्या हुआ? जुर्म का ये वाकया आगे बढ़कर किस मोड़ पर पहुंचा? ये वो दौर है जब पेरेंट्स को अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटीज को पहले से कहीं ज्यादा आगे बढ़ के शोल्डर करना पड़ेगा। इसकी पूरी डिटेल मौजूद है इस फाइल में ना। ठीक है, आप ये देख सकते हैं। बाकी जो है यार रिपोर्ट ले आओ सारी तुम भी ना। क्या है रिपोर्ट्स आपके पास? केस डिस्कस किया था ना, हाँ, वो फाइनलाइज हो अच्छा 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 अच्छा, वेरी गुड। मुजफ्फरगढ़। जी बिल्कुल। और ये पूरा जो इस एरिया के जो डेस्टिनेशन है ना, सारी इसमें कवर्ड हुई नहीं है। हाँ। ताकि आसानी से जो है ना हम। वाह, जबरदस्त काम किया तुमने। और तकी और वो कहाँ गए हुए हैं? सर वो साइट पर ही है, आए नहीं अभी तक? इन्वेस्टिगेशन चल रही है, वहीं पर मौजूद है। सर इसका मतलब तो ये है, ऐसे हालात व वाक़ियात अगर अवाम में किसी के साथ भी पेश आ जाए तो उसको फ़ौरन चाहिए कि ऐसे तमाम मामलात को लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसी को इन्फॉर्म करें। इन केसेस में फूंक फूंक कर कदम रखना पड़ता है। लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज जब इन्वेस्टिगेशंस कर रही होती हैं, ऑपरेशंस कर रही होती हैं, तो ये कभी नहीं भूलना चाहिए कि सबसे ज़्यादा मग़वी जो है उसकी ज़िंदगी को बचाने का मामला होता है। और कभी कोई इदारा ये नहीं चाहता कि मग़वी ऑपरेशंस के दौरान खुदा न खास्ता गुजर जाए। ये याद रखना है। सर एक बात नहीं समझ में आ रही है कि ऐसे महज़ब माशरे में ऐसे सानहात किस तरह रूनुमा हो रहे हैं। ये हैरान कुन बात है और बेइंतहा हैरान कुन बात है। ये जुर्म की तारीख रविश पर दौड़ते हुए मुजरिमों की तलाश में क्रिमिनल्स मोस्ट वांटेड। कानून के निगहबानों और जराइम पेशा अफराद की कशमकश के दरमियान रिकॉर्ड किए हुए प्रोग्राम क्रिमिनल्स मोस्ट वांटेड। नाज़रीन, क्रिमिनल्स मोस्ट वांटेड के हर एपिसोड में हम हमेशा यही तो कहते हैं कि हम इंसाफ और कानून की बालादस्ती चाहते हैं और सरकूबी चाहते हैं उन मुल्क दुश्मन अनासर की कि कानून जिनके लिए महज एक मजाक बनकर रह गया है। इंसाफ और कानून की यही सरबुलंदी हमारे इस प्रोग्राम का मरकज़ी ख्याल है कि जिसका नाम है क्रिमिनल्स मोस्ट वांटेड। तो आइए, हमेशा ही की तरह सबसे पहले हम आपको ले जा रहे हैं अपने क्राइम स्टेटमेंट बोर्ड की जानिब, कि जहां आप देखते हैं कि इस हफ्ते पूरे मुल्क में सरजद होने वाले जराइम के आदाद और शुमार क्या रहे। सिटीजन पुलिस लजान कमेटी यानी सीपीएलसी और हमारी यकजा की गई तफसीलात के नाते इस हफ्ते पूरे मुल्क में सरजद होने वाले जराइम के आदाद और शुमार। व्हीकल थेफ्ट में कार मोटरसाइकिल्स के चोरी या छीन लिए जाने के जो वाकयात इस बार हुए वो हैं 372। स्ट्रीट क्राइम यानी सरेराह जो लोग अक्सर महरूम कर दिए जाते हैं अपने कैश, ज्वेलरी, लैपटॉप या खास तौर पर अपने सेलुलर फोन से, ये वाकयात हुए 427। किडनैपिंग फॉर रैंसम यानी अगवा बराए तावान में इस बार मंजर आम पर आने वाले केसेस हैं 11। चोरी, डिकोइटी और रॉबरी में लिखे गए जराइम पूरे मुल्क से यकजा किए जाने वाले आदाद और शुमार के नाते ये मामलात हैं 9821। आपने देखा, सिटीजन पुलिस लजान कमेटी यानी सीपीएलसी और हमारी यकजा की गई तफसीलात के नाते इस हफ्ते पूरे मुल्क में सरजद होने वाले जराइम के आदाद और शुमार क्या रहे। और अब हम आप सबको ले जा रहे हैं उस मोड़ की जानिब के जहां हम आपके सामने पेश करते हैं नई केस फाइल। नाज़रीन, क्रिमिनल्स मोस्ट वांटेड के इस एपिसोड में आज जो केस फाइल हम तक पहुंची है वो जनूबी पंजाब के इलाके मुजफ्फरगढ़ से है, यानी
मुजफ्फर गढ़ के इलाके में होने वाला एक अजीब व गरीब सानहा, एक अजीब वाकया जो आहिस्ता आहिस्ता जुर्म की दास्तान में तब्दील हो गया। यानी इसी तनाजुर में मैं आपको बताता चलूं कि एक 14 माह का बच्चा अपने घर की दहलीज पर बैठा इधर उधर देख रहा था कि अचानक रूपोश हो गया। 14 माह का वो बच्चा कि जो अपने पैरों पर चल भी नहीं सकता था। हर एक हैरान परेशान ये था कि आखिर वो बच्चा कहां चला गया। पूरे इलाके में लॉ एनफोर्समेंट एजेंसीज ने छानबीन करना शुरू कर दी। उसके बावजूद उस मासूम एक मां के लख्त जिगर का कहीं कुछ पता न चला। पूरे इलाके में छानबीन का एक ऐसा तवील सिलसिला शुरू हुआ कि जो रात गए जारी सारी रहा, लेकिन बच्चा फिर भी कहीं न पाया गया। और इसके बाद क्या हुआ, जुर्म का ये वाक़या कैसे हुआ और इसके मुहर्रिकात क्या हैं, शुरू करते हैं आज के जुर्म की मुकम्मल दास्तान। क्रिमिनल्स मोस्ट वांटेड के इन्हीं एपिसोड्स में हम पाकिस्तान भर के मुख्तलिफ इलाकों में पेश आने वाले जराइम के मुख्तलिफ वाक़यात की बाबत आप तमाम मोअज़्ज़िज़ नाज़रीन को आगाह करते रहते हैं। ऐसे ही मामलात से अगर खुदा न खास्ता अगर कभी किसी मसले से दो चार हों तो इन्हें आगाह होना चाहिए कि इन्हें करना क्या है। याद रखिए नाज़रीन, कभी भी कानून की मदद हासिल करने में देर न कीजिए, क्योंकि ऐसा ना हो कि आपकी जानिब से होने वाली देर किसी बड़े सानहे का पेश खेमा बन जाए। आज के इस वक़्वे की बाबत हम आपको वो सब कुछ दिखा रहे हैं कि जो इस केस में मंजर-ए-आम पर आया। 21 अप्रैल 2024 पुलिस स्टेशन सदर मुजफ्फरगढ़, FIR नंबर 336/24 ई-टैग 899 ताज़ीरात पाकिस्तान बजुर्म ज़ेर दफा 363 के तहत पेश आने वाले वक़्वे की तफ्तीश शुरू की गई। ठीक है, ओके। ये जनूबी पंजाब का इलाका मुजफ्फरगढ़ है और इसी जिले का ये है मौजा खानपुर बग्गा शेर। और नाजरीन, ये है मोहम्मद मुमताज वल्द न्यास का घर। जहां इनका पूरा घराना आबाद है। और इन्हीं के दरमियान इनका सिर्फ और सिर्फ 14 माह का पोता बनाम अब्दुल हन्नान वल्द मोहम्मद बिलाल पूरे घराने का नूर नजर है। घर में मौजूद तमाम बच्चे यूं ही खेल कूद में मशगूल थे। इसी दौरान यह मासूम बच्चा आकर मकान के मरकजी दरवाजे पर बैठ गया। ऐसा लग रहा था कि यहां बैठा हुआ ये बाहर के नजारे कर रहा हो। कि इसी दौरान एक अजनबी औरत दहलीज पर बैठे इस बच्चे को लुभाते हुए गुजर गई और फिर नहीं मालूम क्या हुआ। इस औरत ने इस बच्चे को अपनी गोद में समा लिया और आगे बढ़ती ही चली गई। और
यूं ही पलट पलट कर शायद ये देख रही हो कि कोई इसे देख तो नहीं रहा। और इसी अंदाज से ये नजरों से ओझल हो गई। इसी तरह वक्त कुछ और बीत गया। इसी दरमियान इस घर के बुजुर्गवार मोहम्मद मुमताज भी यूं ही थके हारे अपने घर की जानिब आते दिखाई दिए। घर के बच्चों से गुफ्तगू करते करते अचानक ही इन्होंने पूछा, अब्दुल हन्नान कहाँ है? इन्हें बताया गया कि वो दरवाजे के साथ ही बैठा है। ये बयान करने लगे कि मैंने तो उसे बिल्कुल नहीं देखा, आखिर वो कहाँ चला गया? बस इसी मामले पर अचानक ही घर में एक अफरा तफरी का आलम बपा हो गया। इसी के दरमियान रूपोश बच्चे का वालिद भी कमरे से बरामद हुआ, ये कहता हुआ कि आखिर ऐसा क्या मामला हुआ, ये चीख पुकार क्यों जारी है। और जब इसे पूरे अहवाल का अंदाजा हुआ तो ये खुद भी अपने औसान खो बैठा। आखिरकार उस मासूम बच्चे को कि जो अपने पैरों पर चल भी नहीं सकता, उसे घर में न पाकर अहले खाना परेशानियों से दो चार हो गए। भाई इधर बैठा हुआ था यार, घर पे नहीं मिला हुआ भाई। यूं ही फिर इसकी तलाश का सिलसिला शुरू कर दिया गया। पहले पड़ोस के घरों में बेचारे ये मालूमात लेते रहे कि कहीं हमारा बच्चा आपके घर तो नहीं आया। नाजरीन, एक घर से दूसरे और दूसरे घर से तीसरे घर में तलाश का यही सिलसिला जारी था। हर जगह से दिल बर्दाश्ता होकर आखिरकार पुलिस कंट्रोल 15 के नाते इलाका पुलिस को भी आगाह करवाया जाने लगा। सर, हमारा बच्चा लापता हो गया, अब जल्दी से आ जाओ। इधर एक छोटा सा बच्चा बैठा हुआ था, तुमने देखा इधर किसी को? नहीं देखा। किसी को ले जाते हुए देखा है ऐसा बच्चा? इधर भी गली में भी चला जाता है वो, देखा है? नाजरीन, इत्तला के मिलते ही कुछ ही देर बाद कानून के एहलकार भी इसी जानिब आ पहुंचे। इलाका SHO अपनी पुलिस पार्टी के साथ यहां पहुंचकर मालूमात ये ले रहे थे कि आखिर वक़ूआ क्या हुआ। जब इन्हें बताया गया कि 14 माह का मासूम सा बच्चा दरवाजे की दहलीज से गायब हो गया है, तो वो खुद भी हैरान और परेशान हो गए कि ये कैसे हो सकता है। और फिर जब इन्हें यह बताया गया कि वो बच्चा खुद अपने पैरों पर चल भी नहीं सकता,
تو یہ سوچنے لگے کہ آخر جو بچہ اپنے پیروں پر چل نہیں سکتا وہ جا کہاں سکتا ہے۔ ہم نے بیسیکلی دیکھنا یہ ہے کہ بچے کو کون لے گیا، اٹھا کر لے گیا۔ اب یہاں معلومات یہ یکجا کی جانے لگیں کہ واقعہ پیش کیسے آیا۔ مصطفیٰ اور جہانگیر آپ جاؤ وہاں دیکھو، وہاں پہ بچہ نہ ہو، دیکھو 14 منتھ کا کوئی بچہ نظر آتا ہے آپ کو؟ کچھ اہلکاروں کو فوری طور پر قرب و جوان میں تلاش کے لیے بھیج دیا گیا۔ دو کیمراز ہیں اس کے علاوہ ایک مدرسے میں ہے مفتی صاحب کے پاس، وہ بھی اسی گلی کو مین کو چیک کرتا ہے۔ چلیں اس کو بھی چیک ہے۔ اس کا مطلب ہے اگر ایسا انسیڈنٹ ہوا ہے کوئی لے گیا تو وہ باہر سے آیا ہوگا۔ اور ادھر حکمت عملی یہ طے کی جانے لگی کہ اس کے بعد کا لائے عمل کیا ہونا چاہیے۔ ہلو، ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر کو جب پورے اس واقعے سے آگاہ کیا گیا تو انہوں نے حکم دیا کہ فوری طور پر لیڈی کانسٹیبلز کو بلا کے پورے علاقے میں موجود تمام گھروں کی تلاشی لی جائے اور اس پورے علاقے کے ساتھ ساتھ جہاں تک یہ راستے جاتے ہیں ان راستوں میں سی سی ٹی وی کیمراز اگر موجود ہیں تو انہیں چیک کیا جانا چاہیے۔ تلاش و جستجو کا یہ سلسلہ مستقل جاری تھا کہ وہ معصوم بچہ آخر کہاں چلا گیا۔ ناظرین، کرمنلز موسٹ وانٹڈ کے اس موڑ پر ہم ایک بریک کی جانب جا رہے ہیں۔ جب بریک سے واپس لوٹیں گے تو ہم اور آپ ایک بار پھر یکجا ہوں گے۔ کرمنلز موسٹ وانٹڈ۔ ناظرین، کرمنلز موسٹ وانٹڈ یعنی CMW ایک بار پھر اپنے آغاز میں آ گیا۔ ہم آج آپ کو دکھا رہے ہیں مظفر گڑھ کے علاقے میں ہونے والی جرم کی ایک ایسی داستان کہ جس داستان کا تعاقب کرتے قانون کے اہلکار بھی حیران و پریشان رہ گئے کہ آخر یہ سب کیسے ہوا۔ اس کے بعد کیا ہے، آئیے ہم آپ کو دکھاتے ہیں۔ کرمنلز موسٹ وانٹڈ کے اس ایپیسوڈ میں آج آپ دیکھ رہے ہیں مظفر گڑھ کے علاقے میں ہونے والا ایک عجیب و غریب واقعہ، جس میں ایک 14 ماہ کا معصوم سا بچہ گھر کی دہلیز سے اغوا کر لیا گیا۔ اس کے بعد کے حالات و واقعات کیا ہیں، آئیے ہم آپ کو بتاتے ہیں۔ ٹھیک ہے، ٹھیک ہو گیا۔ اگلی صبح علاقہ ڈی ایس پی اپنی تمام تر معلومات کو یکجا کرتے ہوئے ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر مظفر گڑھ کے روبرو پیش ہوئے۔ بڑا سینسیشنل ہے سر، تھوڑا سا اس میں 14 ماہ کا بچہ ہے سر۔ انہوں نے بیان کرنا شروع کیا کہ جیسا آپ نے حکم دیا تھا ہم نے ایک ایک گھر کی تلاشی لی ہے، اس کے باوجود اس معصوم بچے کا کہیں کوئی پتہ نہیں چل سکا۔ ہیومن انٹیلیجنس بھی کی ہے سر، اس میں میرے پاس کچھ فوٹیج ہے سر۔ بچہ سر 14 ماہ کا سر، اور ماں باپ گھر کے اندر؟ ماں باپ سر گھر کے اندر ہے سر، گھر کے باہر سے بچہ گم ہوا ہے سر۔ ہم نے وہ فوٹیجز حاصل کی ہیں کہ جن فوٹیجز کی بنیاد پر شاید ہم اپنی منزل مقصود تک جا پہنچیں۔
یہ سر فوٹیج ہے سر، یہ مل رہی ہے سر ہمارے پاس، جس میں ایک عورت یہ اورنج کلر کے اس نے کپڑے پہنے ہوئے ہیں سر، اور یہ بچے کو اٹھا کر نا تیز سے جا رہی ہے عورت کا فیس سامنے نہیں آ رہا. اور اس کے بعد انہوں نے اپنی تمام تر یکجا کی ہوئی معلومات ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر مظفر گڑھ حسنین حیدر تک بہم پہنچانا شروع کر دیں. ناظرین، ان تمام فوٹیجز کے درمیان ایک سی سی ٹی وی فوٹیج ایسے بھی موصول ہوئی کہ جس میں یہ بات باریک بینی سے دیکھی جا سکتی ہے کہ ایک عورت ایک بچے کو چھپائے چلی جا رہی ہے. بچے کے کپڑے کے بارے میں تھوڑا اس کی یہ جو ویڈیو ہے یہ آپ لوکل لوگوں کو دکھائیے. جی سر. اور لوکل لوگوں سے اس عورت کے بارے میں چیک کریں کہ کیا اس کو جانتا ہے پہچانتا ہے، کیونکہ اس کی تھوڑی سائڈ تو دکھ رہی ہے، اگر پہچانتا ہو تو شاید. اور یہ وہی راہیں ہیں کہ جو موزہ خان پور بگا شیر سے نکلتی ہیں. آس پاس کے گھروں کی سرچ کروا دیجیے. رائٹ سر. گھروں کی سرچ ہو جائے، کیمراز کو دیکھ لیں سر، اور جتنا بھی قریبی ایریا ہے سر اس میں ٹیمز کو روانہ کریں کہ بچے کو ڈھونڈیں. سر اس خاتون کو، اورنج کپڑے والی خاتون کو دیکھیں سر، اور اس بچے کو تصویر جو ہے اس کو وائرل کر دیں سر، تاکہ وہ ہماری ٹیمز کو بھی اس کی تصویر کے پرنٹ دے دیں سر، تاکہ اس کو پہچان سکیں. انہوں نے کہا کہ سڑکوں پہ، گلیوں پہ، سر، گھروں کے اندر، سر، اس سارے علاقے میں پوری سرچ کرتے ہیں. سر ہم نے زیادہ نیٹ پہ بھی اس ڈال تصویر دیا کو ذرا ریفائن کروائیے ذرا اس سر، ویڈیو کو، سر، مجھے لگتا ہے کہ ہمارے لیے زیادہ ہیلپفل ثابت ہو سکے. سر ضرور سر. اللہ حافظ. اللہ حافظ. اور ناظرین، اس کے بعد قانون کے اہلکار ایک بار پھر موزہ خان پور جا پہنچے. اور اسی گھر میں ایک بار پھر تفتیش کا آغاز ہو گیا. اور آپ کا جو ہے آپ بہت پریشان ہے، تو آپ کیا لگتی ہیں اس بچے کی؟ میں پردادی ہوں. اچھا، ہاں. کیسے وہ کھیل رہا تھا اور کھیلنے کے وہ بعد کھیل رہا تھا، وہاں پہ بیٹھا تھا. میں وہاں تو اٹھ کر منا وضو کری، وضو کر کا آ کر نیت بندی نماز کی. اس نے آواز دی ابھی بچے کو دیکھ باہر جا کر، وہاں نہیں تھا. بچے کی والدہ موجود ہے، ہم ان سے بات کرتے ہیں. یہ بتائیے گا کہ کہاں کھیل رہا تھا آپ کا بچہ؟ وہ گیٹ میں. آپ بس میرا بچہ لا دو، کہیں سے بھی لا دو. پولیس ڈھونڈ رہی ہے، پھر رہے ہیں سارے چاروں صوبوں میں، کوئی کہیں بھاگ رہا ہے، کوئی کہیں بھاگ رہا ہے. اچانک یہ بچہ دروازے میں سے غائب ہو گیا. اللہ تعالیٰ کہیں نہ کہیں سے کوئی ثواب بنا دے، اللہ کسی کرم کر دے اپنا. اس کو ڈھونڈنے کے لیے میں نے سر جی یہ پورے علاقے میں ڈھونڈا. پولیس نے فوراً ایکشن لیا ہے، لیکن جو ہے پولیس بھی اپنا کوشش کر رہی ہے. کہیں میرا بیٹا نظر نہیں آ رہا ہے. آئی جی پنجاب سے بھی درخواست ہے، وزیر اعلیٰ پنجاب سے بھی درخواست ہے کہ میرا بچہ جلد سے جلد بازیاب کرایا جائے. مجھے اس کے بغیر نیند نہیں آتی ہے سر، نیند نہیں آتی. خانپور بگا شیر کی سراؤنڈنگ میں ہمارے ساتھ ایک ولنریبل پوائنٹ آ رہا ہے ٹیبا کریم آباد. اس سراؤنڈنگ میں ہمارے پاس جو بھی بس سٹینڈ آ رہے ہیں، جو بھی دربار آ رہے ہیں، جو بھی قبرستان آ رہے ہیں، جو بھی بروتھل ہاؤس آ رہے ہیں، وہ ہم نے سارے چیک کرنے ہیں. ہمارا جو مین فوکس ہوگا وہ سی سی ٹی وی کیمرہ ہوگا. ہمت کے ساتھ کام کرنا ہے، انشاءاللہ تعالی اللہ پاک ہمیں کامیابی دے گا. اس کے فوری بعد قانون کے اہلکار یکجا ہو کر سر جوڑ کر یہ سوچنے بیٹھ گئے کہ اب کن راہوں پر ہمیں اپنی کاروائیاں شروع کرنی چاہیے. ان کو گاڑی دینی ہے، ان کو ٹائم کے اوپر آپ نے نفری دینی ہے. اس کے علاوہ جو بھی ان کو ریکوائرمنٹ ہو آپ نے میرے نوٹس میں دینی ہے، بر وقت ان کو دینی ہے. چونکہ اور ناظرین، اسی میٹنگ کے درمیان ہی آنے والی ایک اطلاع نے ان سب کو فوری طور پر چوکنا کر دیا. اور ٹیبا کریم آباد والا سیکٹر ساتھ دیکھے گی. اس میں نے ان کو بریف کیا ہے کہ چونکہ ہمارے لیے وہاں پہ اڈے بہت زیادہ ہیں. ناظرین، ملنے والی سی سی ٹی وی فوٹیج کی تصویریں بنا کر علاقے میں چسپاں کر دی گئیں اور انویسٹیگیٹرز کو وہ تصویریں دے کر روانہ کر دیا گیا کہ معلومات یہ لی جائیں کہ کیا اس بچے کو یا اس عورت کو کسی نے دیکھا ہے. یہ اگر نظر آئے نا تو آپ لوگ نے ہمیں بتانا. ادھر کوئی ایسی خاتون مل جائے گا، مفہوم کرتے ہیں. ساڑھے آپ دے بچے نے سیدھا ہنسنا سکھار ساڑھے بچے کو دیکھ لو. ٹھیک ہے، آپ بھی دیکھ لو. ٹھیک ہے، آپ بھی دیکھ لو. یہ بچہ ہے.
اور ناظرین آخری ملنے والی اطلاعات کے دوش پر معلوم یہ ہوا کہ ایک عورت اپنے ساتھ ایک بچہ لیے ایک بس اسٹاپ پر دیکھی گئی ہے. یہاں سے تمام تر گزرنے والی گاڑیوں کی سنیپ چیکنگ کا سلسلہ شروع کر دیا گیا. کہ جیسے قانون کے اہلکاروں پر ایک جنون سوار ہو گیا ہے کسی بھی صورت میں اس بچے کو برآمد کرنے کا. کرمنلز موسٹ وانٹڈ کے اس بورڈ پر ناظرین اس لمحے ہم ایک بریک کی جانب جا رہے ہیں. جب بریک سے واپس لوٹیں گے تو ہم اس داستان کو مزید آگے بڑھائیں گے. کرمنلز موسٹ وانٹڈ CMW یعنی کرمنلز موسٹ وانٹڈ. اس ایپیسوڈ کو ایک بار ہم وہیں سے پھر شروع کر رہے ہیں جہاں بریک پر جانے سے پہلے ہم نے اسے روکا تھا. آتی جاتی تمام تر گاڑیوں کی اسی طرح چیکنگ جاری تھی. کس کا بچہ ہے؟ میرا اپنا. کیا نام ہے اس کا؟ اور پھر آہستہ آہستہ دھیرے دھیرے ایک اطلاع وہ ملی کہ جس اطلاع کے بعد ہر ایک بے چین و بے قرار ہو گیا اس کیس کو حل کرنے کی خاطر. معلوم ہوا کہ ایک ہائی ایس بس میں بیٹھی ہوئی ایک عورت معصوم بچے کو پوشیدہ رکھ رہی ہے بار بار. اور ناظرین آخر کار وہ لمحہ بھی آ پہنچا کہ جب مطلوبہ گاڑی بالکل قانون کے اہلکاروں کے سامنے موجود تھی. ڈرائیور اس کو کہاں سے لے کے آ رہے ہو بھائی؟ کدھر جانا ہے آپ؟ یہ وہی بچہ ہے طارق. لیڈی کانسٹیبل بلاؤ. لیڈی کانسٹیبل لے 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 آجا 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 پکڑو پکڑو. بچے کے اہل خانہ جو ساتھ ہی کچھ موجود تھے فوری طور پر اس بچے کی شناخت کروائی جانے لگی. یہ بچہ پہچانے مبارک ہو جی. چلے دے دے چلے. اور انہوں نے کہا کہ ہاں یہی ہے وہ ہمارا بچہ. اس کے ساتھ ہی مطلوبہ عورت اور برآمد ہونے والے اس بچے کو لے کر قانون کے اہلکار صدر پولیس اسٹیشن کی جانب روانہ ہونے لگے. ناظرین ایک انتہائی خوش آئند لمحہ تھا یہ کہ جب قانون کے اہلکاروں کی محنت مشقتیں کارگر ثابت ہوئیں. اور اسی درمیان ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر مظفر گڑھ حسنین حیدر بھی پولیس اسٹیشن آ پہنچے. یہ جو بچہ گم ہوا اس کے پیرنٹس کو اس معصوم سے بچے عبد الحنان ولد محمد بلال کو والدین کے سپرد کیا جانے لگا. اور اس کے بعد یہاں سے شروع ہوئیں انٹروگیشنز. بی بی کیا نام ہے تمہارا؟ ساما. کہاں رہتی ہو؟ مظفر گڑھ. تو یہ کیا تم نے کیا ہے؟ گھر پہ تھے. کیسے اٹھایا بچہ؟ گلی میں کیسے اٹھایا ہے؟ باہر ہوتا ہے. گھر پہ تھے. تم نے کیوں اٹھایا بچہ؟ گھر پہ تھے. اور کیوں غلطی ہو گئی ہے؟ کہاں لے کے گئی تھی پھر؟
चौक मुंडे इंदे भेणी देगा किसकी बहन के घर? नादर दी भेण देगा नादर की बहन कौन है वहाँ पर? उडे चौक मुंडे रहा नादर कौन है तुम्हारा? घर वाले उसके घर कैसे पहुँच गई हो? अलुडो आई हाथ खा कितने दिन रखा है तुमने अपने पास बच्चे को? दूध वाला बस 5 दिन रखा है तुमने अपने पास बच्चा? कहाँ लेके सोती रह गई है वहाँ पर? सोती कहाँ थी तू? तनूर ये थे रह गई मुजफ्फरगढ़ में तुम कहाँ रह गई हो? मुजफ्फरगढ़ मेरी अम्मी का घर है था के तो अम्मी के घर रही थी जाके बच्चे को लेकर? क्या ना हाँ कहाँ गई थी फिर? उडे नादर दे भेणी ते घर के नादर की बहन का नाम क्या है? फरात वो तंदूरी की बीवी है? क्या ना बेटे ओ इडे चौक मुंडे रहने नो उडे रहने तो तुम कहाँ से आ रही थी जहाँ से पुलिस ने तुम्हें पकड़ा है? इडे घर तो आंदे पे बच्चे का क्या करना था तुमने? उते अम्मी को देने हाँ उनकी माँ को देवना दी पे अम्मी को देने आ रही थी? जी 5 दिन अपने पास रख के जब पुलिस ने पकड़ लिया तो अम्मी को देने आ रही थी। इसका रिमांड लें जी, रिमांड लेके इसको बकायदा चालान करें और तमाम कोर्ट फॉर्मेलिटीज पूरी करें। नाजरीन, इस पूरे वक़्वे को आप तक दिखाने और बताने का मकसद ये है कि आपको हमें इस बात का जरूर अंदाजा होना चाहिए कि हमारी छोटी छोटी सी गलतियां अक्सर बहुत बड़े सानेहे का किरदार बन जाती हैं। बच्चे को तो दे देते से हम उन्हें माफ कर देते। ऐसे तो नहीं तुम्हें छोड़ना, अब तो तुम्हें बाकायदा सजा मिलेगी इसकी। हमेशा परहेज करना चाहिए हमें उन चीजों से कि जो हमारी निगाहों से ओझल होती रहें। तुझे पता है तूने पुलिस को कितना परेशान किया है? जी हाँ। पंजाब पुलिस जिंदाबाद, एयरवाई न्यूज़ जिंदाबाद, एयरवाई न्यूज़ जिंदाबाद। मैं आपके इस प्रोग्राम के तवसत से तमाम लोगों से ये दरख्वास्त करूँगा कि खुदारा अपने बच्चों को अनअटेंडेड मत छोड़ें। ये छोटे बच्चे हैं, ये शऊर नहीं रखते हैं इनका अच्छा क्या है बुरा क्या है। कोई भी शख्स, मर्द औरत, इनको कोई टॉफ़ी दे के या कोई और इंसेंटिव दे के इनको वरगला सकता है, एल्योर कर सकता है, और ये बच्चे चूँकि मासूम हैं ये उसके साथ जा सकते हैं। सो बराए मेहरबानी, ये वो दौर है जब पेरेंट्स को अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ को पहले से कहीं ज़्यादा आगे बढ़ के शोल्डर करना पड़ेगा। सो पेरेंट्स को चाहिए कि अपने बच्चों की केयर करें, उनको बगैर आपके नॉलेज में हुए बगैर वो बाहर खेलने मत जाएं, अकेला खेलने मत जाएं, अनअटेंडेड बच्चे मत छोड़ें, उनका ख्याल रखें, उनकी केयर करें। ये बच्चे आपका सरमाया हैं, और जब कोई बच्चा इस तरह से गुम होता है या अगवा कर लिया जाता है तो फिर मैं समझता हूँ कि उसकी माँ की, उसके बाप की हालत देखने वाली होती है। सो हमें उस नहज तक पहुँचने से पहले ऐसे तमाम मेजर्स करने चाहिए कि हमारे बच्चे सेफ रहें। वेल डन यार, बहुत ज़बरदस्त किया ये काम। नाजरीन, क्रिमिनल्स मोस्ट वांटेड के इस एपिसोड में आपने देखा आज की जुर्म की दास्तान का ये मुकम्मल अहवाल। हमने आपको दिखाया कि जुनूबी पंजाब के इलाके मुजफ्फरगढ़ में होने वाला एक अजीब व गरीब सानेहा, कि जिस सानेहे से कानून के एहलकार भी हैरान और परेशान थे। अहले महल्ला इंतहाई परेशानियों का शिकार थे कि आखिर वो मासूम बच्चा जो अपने पैरों पर चल भी नहीं सकता था अचानक कहाँ रूपोश हो गया। समझ में नहीं आता कि आखिर इस मुआशरे का अहवाल क्या है। आपने दौरान इंटरोगेशन सुना कि वो खातून जिसने इस बच्चे को घर की दहलीज से उठाया और लेकर गायब हो गई, उसने क्या कुछ बयान किया। बस हम ये ज़रूर कहना चाहते हैं तमाम वालिदैन से कि अपने मासूम शीरखार बच्चों की खुद हिफाजत कीजिए और उन बच्चों की ज़िंदगियों को कभी जोखम में न डालें। बहरहाल आज के इस एपिसोड को इस मोड़ पर इख्तिताम तक पहुंचाते हुए हमेशा ही की तरह आप तमाम मोअज़्ज़िज़ ख़वातीन और हज़रात से सिर्फ यही तो कहना है कि अगर खुदा न खास्ता ऐसे हालात, ऐसे वाक़यात, ऐसे मामलात मुल्क के किसी भी कोने में रूनुमा हुए हैं या हो रहे हैं तो बराह करम कानून के हाथ मजबूत कीजिए, हमें इत्तला दीजिए और याद रखिए कि इत्तला देने वाले का नाम हमेशा ही सी गैराज में रखा जाता है। cmw@arYnews.tv या हमसे फेसबुक पर राबिता कायम कीजिए, यानी अली रज़ा cmw@gmail.com। और आइंदा एपिसोड तक इंतज़ार कीजिएगा।